बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर में वाटर लेवल की सूरत-ए-हाल इंतहाई खराब। हाई कोर्ट का वाटर मीटर्स की तनसीब के लिए इमरजेंसी लगाने का इंदिया। अदालत का वासा की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान। PHA के ज़ेरे ज़मीन पानी के इस्तेमाल पर इजहार नाराज़ी। माहौल दोस्त इमारतों को टैक्स रिलीफ देने की पॉलिसी बनाने का हुक्म। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि पेट्रोल रिक्शों को ई रिक्शों में बदलने पर तरगीब देना होगी। इंसदाद स्मोक केस की समाअत 21 मार्च तक के लिए मुलतवी। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मोक तदारुक केस की समाअत की। मेंबर माहौलियाती कमीशन ने बताया कि PHA बागात और प्लांटाइजेशन को नहरी पानी के बजाय जेरे जमीन पानी लग रहा है। जस्टिस शाहिद करीम ने इस पर इजहार नाराजगी किया। मेंबर माहौलियाती कमीशन ने बताया कि वासा मीटर लगाने के हवाले से काम कर रहा है। अभी तक 1000 मीटर लगाने का ऑर्डर दिया है। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए, वासा वाटर मीटर की तनसीब में कोई काबिल जिक्र कारकर्दगी नहीं दिखा सका। जस्टिस शाहिद करीम ने LDA को माहौल दोस्त इमारतों की सर्टिफिकेशन के हवाले से पॉलिसी रिपोर्ट आइंदा समाअत पर पेश करने का और माहौल दोस्त इमारतों को टैक्स रिलीफ के हवाले से पॉलिसी बनाने का भी हुक्म दिया। अदालत ने PHA के नहरी पानी के खाली न चलने पर इजहार बरहमी करते हुए खाले बहाल करने का हुक्म दिया। पंजाब हुकूमत के वकील ने बताया कि हुकूमत इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने पर काम कर रही है। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा, हुकूमत को पेट्रोल रिक्शों को इलेक्ट्रिक रिक्शाज में बदलने पर कोई मुआशी तरगीब देना होगी। डिप्टी अटार्नी जनरल असद अली बाजवा, पंजाब के लॉ अफसर और मेंबर माहौलियाती कमीशन पेश हुए। डिप्टी डायरेक्टर माहौलियात अली एजाज, ट्रैफिक, LDA, PHA के नुमाइंदे पेश हुए। मजीद समाअत 21 मार्च तक मुलतवी कर दी गई। कैमरामैन खालिद मलिक के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। BRB केनाल ट्रीटमेंट प्लांट मंसूबा गले की हड्डी बन गया। मंसूबे की लागत में 33 अरब रुपए का इजाफा। 21 अरब 4 करोड़ 57 लाख का मंसूबा 54 अरब 13 करोड़ 84 लाख तक जा पहुंचा। BRB वाटर ट्रीटमेंट प्लांट मार्च 2023 में मुकम्मल होना था। मंसूबा अब जून 2030 में मुकम्मल होगा। वासा हुकाम की अदम दिलचस्पी या लापरवाही, मंसूबों की लागत कागजों में ही बढ़ने लगी। BRB केनाल पर ट्रीटमेंट प्लांट की लागत में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया। 21 अरब 4 करोड़ 57 लाख का मंसूबा 54 अरब 13 करोड़ 84 लाख तक जा पहुंचा। मंसूबा अब जून 2030 में मुकम्मल होने का दावा किया गया। 30 अक्टूबर 2019 को एक्निक ने मंसूबे की मंजूरी दी थी। वाटर पंप स्टेशन पर 74 करोड़ 70 लाख रुपए खर्च होने का तखमीना लगाया गया। मंसूबे में टैंक पर 94 करोड़ 40 लाख खर्च होने का तखमीना लगाया गया। मंसूबे की इब्तदाई लागत में 33 अरब के इजाफे किया गया था। मंसूबे के तहत जेरे जमीन साइफन वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा। प्लांट, पंपिंग स्टेशन, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बनाए जाएंगे। वाज़ेह रहे कि BRB वाटर ट्रीटमेंट प्लांट मंसूबा मार्च 2023 में मुकम्मल होना था। वासा हुकाम की अफसर शाही 8 साल से ज़ेरे तामीर वासा हेड ऑफिस का डिज़ाइन पसंद न आया। अपना ही मंजूर शुदा डिज़ाइन तब्दील करने का फैसला। 40 करोड़ के इब्तदाई तखमीना लागत का मंसूबा वासा की नाहली के बायस 3 गुना लागत पर जा पहुंचा। डिज़ाइन तब्दीली का मलबा वासा अथॉरिटी को एक फ्लोर देने पर डाल दिया गया। DD वासा को दौरा कराकर फैसले की तौसीक कराई गई। पुराना और दकिया नूसी डिजाइन है, इसे तब्दील किया जाएगा। वासा हुकाम की अफसर शाही 8 साल से जेरे तामीर वासा हेड ऑफिस का डिजाइन और अंदरूनी आर्किटेक्चर पसंद ना आया। वासा हेड ऑफिस का इंटीरियर आर्किटेक्चर तब्दील करने का फैसला। 40 करोड़ के इब्तदाई तखमीना लागत का मंसूबा वासा की नाअहली के बाइस 2 गुना से 3 गुना लागत पर जा पहुंचा। वासा ने 2016 से 17 में वासा हेड ऑफिस जोहर टाउन पर काम शुरू किया। चंद रोज कबल वासा हुकाम ने अंदरूनी डिजाइन को तब्दील करने का फैसला किया। जराये के मुताबिक डिजाइन तब्दील की मोहर लगवाने के लिए हॉल में तैनात DG वासा को दौरा कराकर अपने फैसले की तौसीक कराई गई। अंदरूनी डिजाइन तब्दीली का मलबा वासा अथॉरिटी को एक फ्लोर देने पर डाल दिया गया। वासा हेड ऑफिस का ग्रे स्ट्रक्चर मुकम्मल, जबकि दीगर तनसीबात लगना बाकी हैं। माहदे के बरक्स सोलर से इजाफी बिजली की पैदावार कानून शिकनी करने वालों की निशानदेही, क्रैकडाउन की तैयारियां। बेशतर बड़े सार्फिन ने कनेक्शन के बाद इजाफी सोलर पैनल नस्ब किए। कंपनी के MNT सर्कल्स की टीमों ने कनेक्शंस की चेकिंग की थी।
صارفین نے کنیکشن حاصل کرنے کے بعد اضافی سولر پینلز نصب کیے۔ شہریوں کی جانب سے معاہدے کے خلاف سولر بجلی کی پیداوار کرنے کا انکشاف۔ کمپنی صارفین کا ریکارڈ مرتب کر کے کنیکشن منتقع کرنے کے نوٹسز بھجوانے کا فیصلہ کر لیا۔ لیسکو میں اضافی بجلی کی پیداوار کرنے والے صارفین کے کنیکشنز کی نشاندہی کر لی گئی ہے، کیونکہ کمپنی کے MNT سرکلز کی ٹیموں نے کنیکشنز کی چیکنگ کی تھی۔ واضح رہے کہ حکومت کی جانب سے ایکسپورٹ یونٹس کی قیمت کم ہونے سے خلاف ورزی بڑھے گی۔ کم قیمت کی وجہ سے صارفین زیادہ سے زیادہ یونٹس ایکسپورٹ کریں گے تاکہ بلوں میں فائدہ اٹھایا جا سکے۔ ہیلتھ کے دونوں محکموں میں رشوت دے کر چھٹیاں لینے کا انکشاف۔ نرس سلمہ شہزادی اور ڈرائیور لال محمد کو فارغ کرنے کا حکم۔ انکوائری میں 6 ملازمین کو پیڈ ایکٹ کے تحت سزا۔ نرس عائشہ نے جعلی ویزے دستاویزات محکمہ اسپیشلائزڈ کو جمع کرائے۔ جناح ہسپتال کی 2 نرسز نے بھی چھٹی کے لیے ملازم لال محمد کو رشوت دی تھی۔ محکمہ صحت میں عجب کرپشن کی غضب کہانی۔ دونوں محکموں میں رشوت دے کر چھٹیاں لینے کا انکشاف۔ الگ الگ انکوائریز میں 6 ملازمین کو پیڈ ایکٹ کے تحت سزا دے دی گئی۔ نرس عائشہ نے جعلی ویزے ملازمت کے دستاویزات محکمہ اسپیشلائز کو جمع کرائے۔ عائشہ کو محکمے کی کمپیوٹر آپریٹر رؤف گوری نے جعلی دستاویزات بنا کر دیے۔ رؤف گوری نے جعلی ویزے کے دستاویزات کی تیاری کے عوض 1 لاکھ روپے رشوت لی۔ رؤف گوری نے رانا زاہد کے ساتھ مل کر عائشہ احمد کی جعلی دستاویزات تیار کروائیں۔ انکوائری کے بعد عائشہ احمد، رؤف گوری اور رانا زاہد کو ملازمت سے برخاست کر دیا گیا۔ جناح ہسپتال کی 2 نرسز نے بھی چھٹی کے لیے 1 ملازم لال محمد کو رشوت دی۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ کیئر کے ملازم لال محمد نے 2,67,000 رشوت لی۔ رشوت دینے والی نرس مہوش شفیق کی 1 سال کی سروس ضبط کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ نرس سلمہ شہزادی اور ڈرائیور لال محمد کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا۔ نرس سلمہ شہزادی اور ڈرائیور لال محمد کے خلاف کیس اینٹی کرپشن کو بھجوایا جائے گا۔ مارکیٹ میں مہنگائی کے ڈیرے، یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی ویرانیاں۔ ماہ سیام میں بھی عام آدمی کے لیے ریلیف نہیں۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا، گھی، آئل تک موجود نہیں۔ چینی بھی ماڈل بازاروں سے مہنگی، جبکہ پھل اور سبزیاں بھی غریب کی پہنچ سے دور۔ رمضان المبارک میں بھی عام آدمی کے لیے یوٹیلیٹی اسٹوروں پر ریلیف نہیں۔ شہر کے یوٹیلیٹی اسٹوروں پر ویرانیوں کے ڈیرے۔ یوٹیلیٹی اسٹوروں پر آٹا، گھی، آئل تک موجود نہیں۔ سبسڈائز گھی اور آئل تو دور، درجہ اول اور دوم بھی دستیاب نہیں۔ اسی طرح یوٹیلیٹی اسٹوروں پر چینی بھی ماڈل بازاروں سے مہنگی ہے۔ شہریوں نے دہائی دیتے ہوئے کہا کہ یوٹیلیٹی اسٹوروں پر سستی چینی اور دیگر اشیاء کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ دوسری جانب ماہ سیام میں بھی گراں فروشوں نے اپنی روش نہ بدلی۔ سرکاری نرخوں اور اوپن مارکیٹ کے ریٹس میں فرق برقرار ہے۔ سبزیوں اور پھلوں کے منہ مانگے دام مانگے جانے لگے۔ آلو 55 کے بجائے 100 روپے میں بیچا جانے لگا۔ پیاز 45 کے بجائے 100 روپے میں مل رہے ہیں۔ ٹماٹر 60 کے بجائے 90 روپے کلو۔ ادرک 365 کے بجائے 430 روپے فروخت ہو رہے ہیں۔ پھلوں میں کیلا 260 کے بجائے 320 روپے درجن میں فروخت ہو رہا ہے۔ سیب 300 کے بجائے 350 روپے فی کلو میں دستیاب ہیں۔ کھجور 465 کے بجائے 600 روپے کلو فروخت ہو رہی ہے۔ ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کی 24 گھنٹوں کے دوران لاہور میں بارش کی پیشگوئی۔ آسمان پر گھنے بادل چھا گئے۔ مزید جانیں گے ابراہیم قریشی سے۔ جی ابراہیم، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، اس وقت جو ہے وہ لاہور کا موسم انتہائی سہانا ہے۔ اہل لاہور جو ہے وہ موسم کو کافی زیادہ جو ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں۔ اگر بات کر لی جائے اس وقت درجہ حرارت کی، تو درجہ حرارت جو ہے وہ 17 ڈگری سینٹی گریڈ جو ہے وہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو ہوا چلنے کی رفتار ہے وہ تقریباً 10 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے جو ہے وہ ہوا چل رہی ہے، اور جبکہ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ تقریباً 79% ہے، جبکہ ہلکی ہلکی بوندا باندی کے ساتھ بارش کا سلسلہ بھی جو ہے وقتاً فوقتاً جاری ہے، اور جبکہ اہل لاہور جو ہے وہ اس موسم سے کافی زیادہ جو ہے وہ محظوظ ہو رہے ہیں۔ اہل لاہور کا کہنا یہ ہے کہ رمضان المبارک کی مبارک ساعتوں میں یہ جو مہینہ ہے اس میں اس سے خوبصورت اور اس قدر دل فریب موسم مل جائے تو کیا ہی کہنے کہ عبادت کا لطف بھی جہاں دوبالا ہو جاتا ہے، وہیں پر جو ہے وہ روزے کی وجہ سے جو موسم کی مناسبت سے تھکان ہو جاتی ہے اور وہ بھی کم ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ایک خوشگوار موسم جو ہے وہ ہمیں مہیا ہوتا ہے۔ جبکہ بات کر لی جائے دیگر محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشن گوئیوں کی، تو محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی جو ہے وہ موسم اسی طرح ہی جو ہے وہ سرد رہے گا، اور جبکہ ہلکی بارش کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ ہلکی اور تیز بارش کا سلسلہ جو ہے وہ دن کے اوقات میں اور رات کے اوقات میں کل بھی جاری رہے گا، جبکہ آج رات ساری رات۔ ٹھیک ہے ابراہیم، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ثانوی تعلیمی بورڈز کے اساتذہ نگران عملے کے لیے بڑا ریلیف۔ امتحانی پرچے چیک کرنے والے اساتذہ پر 10% ٹیکس غلط قرار۔
वफाकी टैक्स मुहतसिब ने टैक्स कटौती को गलत करार दिया। वफाकी मुहतसिब ने कहा कि असातिज़ा अमले के मुआवजे पर खिदमात की शिक के तहत कटौती नहीं हो सकती। सानवी तालीमी बोर्ड के असातिज़ा और इम्तिहानी मराकज़ के निगरान अमले को बड़ा रिलीफ मिल गया। वफाकी टैक्स मुहतसिब ने असातिज़ा और निगरान अमले से टैक्स कटौती को गलत करार दिया। दर्जनों असातिज़ा इम्तिहानी सेंटर्स के अमले की शिकायत पर फैसला जारी किया गया। वफाकी टैक्स मुहतसिब ने इम्तिहानी पर्चे चेक करने वाले असातिज़ा और इम्तिहानी सेंटर के सुपरिटेंडेंट पर भी 10% टैक्स को गलत करार दे दिया गया। नॉन फाइलर के तहत 22% टैक्स लेने के खिलाफ दरख्वास्तें जमा करवाई गई। असातिज़ा अमले के मुआवजे पर खिदमात की शिक के तहत कटौती नहीं हो सकती। वफाकी टैक्स मुहतसिब आसिफ जाह का कहना है कि इम्तिहानी अमल की निगरानी पर्चों की मार्किंग तालीमी निज़ाम का लाजमी हिस्सा है। अलग से खिदमात की शिक की बजाय तनख्वाहों में जम करके टैक्स लिया जाएगा। लाहौर बोर्ड के तहत मैट्रिक के इम्तिहानात सेंटर का अमला ही नकल करवाने में मुलव्विस होने का इंकिशाफ। मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकज़ में तयनात 3 निगरानों के खिलाफ कार्रवाई। असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर यासिर मुनीर, प्राइमरी स्कूल टीचर अली रजा मुअत्तल। दूसरी जानिब MBBS फर्स्ट प्रोफेशनल की इम्तिहानी मार्कशीट ही गायब हो गई। मार्कशीट सरगोदा से भिजवाई गई मगर UHS ना पहुंची। 1.5 माह के बाद यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज अब दोबारा इम्तिहान लेगी। लाहौर बोर्ड के तहत मैट्रिक के इम्तिहानात जारी हैं। लाहौर बोर्ड कंट्रोलर स्क्वाड ने शहर में कायम किए गए मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकज का दौरा किया। इस दौरान इम्तिहानी सेंटर का अमला ही नकल करवाने में मुलव्विस होने पर कार्रवाई अमल में लाई गई। मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकज में तयनात 3 निगरानों के खिलाफ कार्रवाई की गई। कंट्रोलर इम्तिहानात जाहिद मियां की दरख्वास्त पर एजुकेशन अथॉरिटी ने नोटिस लिया। असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर यासिर मुनीर को भी मुअत्तल कर दिया गया। दूसरे सेंटर में प्राइमरी स्कूल टीचर अली रजा को मुअत्तल किया गया। दूसरी जानिब सरगोदा में UHS के MBBS फर्स्ट प्रोफेशनल की सालाना इम्तिहानी मार्कशीट गायब हो गयी। जराये के मुताबिक इम्तिहानी मार्कशीट सरगोदा से भिजवाई गयी मगर UHS ना पहुंची। 1.5 माह बाद यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज अब दोबारा इम्तिहान लेगी। कराची से लाहौर आने वाली PIA की परवाज के जहाज का बगैर व्हील लैंडिंग का मामला। PIA फ्लाइट 306 का लापता व्हील मिल गया है। PIA के मुताबिक लापता व्हील जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट के रिमोट पार्किंग बे के पास से मिला है, जबकि व्हील शॉप टेक्नीशियंस ने ग्राउंडेड 777 जहाज के लैंडिंग गेयर के करीब से व्हील मिलने की इत्तला दी है, जबकि व्हील के जहाज से अलहदा होने की वजह से किसी जानी या माली नुकसान के शवाहिद नहीं मिले हैं। शहर भर में होने वाले ऑपरेशंस का अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट। LDA का प्राइवेट हाउसिंग स्कीमों के खिलाफ ऑपरेशन। सोयासिल रोड पर गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों लैंड सब डिवीजन के खिलाफ कार्रवाई की गई। अर्बन फार्म्स, ह्यूमन फार्म्स, गुलबर्ग पार्क, अब्दुल्ला पार्क, अल फतेह होम्स, इस्लाम नगर, सलीम गार्डन, साबिर एस्टेट और हैदरी होम्स के खिलाफ कार्रवाई की गई। गैर कानूनी लैंड सब डिवीजन और स्कीमों की सड़कें, सीवरेज और पुख्ता तामीरात मुस्मार कर दी। दूसरी जानिब जिला इंतजामिया का लाहौर की गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ सख्त एक्शन। वाघा टाउन में 5 गैर कानूनी कमर्शियल और इंडस्ट्रियल तामीरात को मुस्मार कर दिया गया। बिलालगंज GT रोड और मोमिनपुरा में कार्रवाइयाँ की गयी। चीफ ऑफिसर MC का कहना है कि गैर कानूनी तामीरात की किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी। सूबाई मोटर गाड़ियाँ तरमीमी बिल 2025 पंजाब असम्बली से मंजूर। फोरेंसिक साइंस अथॉरिटी बिल, मसवदा कानून, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप समेत दीगर बिल भी मंजूर। वज़ीर पार्लिमानी अमूर मुज्तबा शुजाउर रहमान ने बिल पेश किया। अपोजिशन ने बिलों पर तमाम तरमीम मुस्तरद कर दी। ईवान में नारेबाजी भी की गई। पंजाब असम्बली का इजलास 10 मिनट की ताखीर से स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की ज़ेर सदारत शुरू हुआ। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि धर्मपुरा पुल पर पेश आने वाला वाकया अफसोसनाक है। डाला कल्चर खत्म होना चाहिए। सोचता हूँ प्रोटोकॉल वापस कर दूं। मैं कभी ये सोचता हूँ कि जो मेरे पास पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं, स्पीकर का सेरेमोनियल ऑफिस है, मैं इसके साथ जो एस्कॉर्ट्स चलती हैं, तो मैं इनको गिव अप कर दूं। और मैं सोचता इस तरह से हूँ कि मैं इनको, जब मैं बाजार से गुजरता हूँ या किसी सड़क से गुजरता हूँ, तो मैं लोगों की आंखों में नफरत और हकारत पढ़ता हूँ। एंड आई एम सीरियसली टेलिंग यू कि अगर मुझे सिर्फ स्पीकर के ऑफिस के इस एहतराम का तकाजा ना हो, तो मैं अपनी पर्सनल कैपेसिटी में किसी तौर पर कोई प्रोटोकॉल नहीं लेता। पंजाब असम्बली के इजलास में सूबाई मोटर गाड़ियां तरमीमी एक्ट 2025, मसवदा कानून तरमीम नोटरीज 2025, फोरेंसिक साइंस अथॉरिटी बिल 2025, मसवदा कानून पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और मसवदा कानून सहूलत बाजार अथॉरिटी कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। बिल्स वजीर पार्लिमानी अमूर मुज्तबा शुजाउर रहमान ने पेश किए। कानून साजी के दौरान अपोजिशन की तरामीम के मामले पर मुज्तबा शुजाउर रहमान गुस्सा में आ गए। जज्बात में अपोजिशन को जोकर करार दे दिया। डिप्टी स्पीकर ने वजीर पार्लिमानी
پارلیمانی امور کے الفاظ حذف کر دیے۔ اپوزیشن کی جانب سے بلز پر تمام ترامیم پیش کی گئیں جو کہ مسترد کر دی گئی۔ اپوزیشن رکن احمد بھٹی کا کہنا تھا کہ مجتبی شجاع الرحمان کو الفاظ واپس لینے چاہیے۔ اپوزیشن ابھی تک جو بل ہم نے اس دن بھی جو کیے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے جو وہ بات کر رہے ہوتے ہیں، امینڈمنٹ پہ تو بات ہی نہیں کرتے ہیں۔ اس طرح ہاؤس کا ماحول خراب ہوگا، اس طرح ہاؤس کا ماحول خراب ہوگا میاں صاحب۔ میں دیکھیں اسپیکر صاحب، پھر میں بات یہ کر رہا ہوں کہ سارے لوگ ایسے نہیں، مگر میجورٹی یہاں پہ بس میاں صاحب نہ کریں نا اس طرح، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ اگر احمد صاحب تیاری کر کے آئے ہیں بھٹی صاحب تو بڑی اچھی بات ہے۔ آپ کام کو کیوں طول پکڑ رہے ہیں؟ ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال چنن نے ایجنڈا مکمل ہونے پر پنجاب اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42 لاہور۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان سے یورپی یونین کے پروگرام مستحکم پارلیمان کی ٹیم لیڈر میری کمنز کی وفد کے ہمراہ ملاقات۔ پاکستان میں جمہوری نظام سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر اسپیکر پنجاب اسمبلی نے تعلیم، صحت اور دیگر شعبوں میں یورپی یونین کے تعاون کو سراہتے ہوئے خراج تحسین بھی پیش کیا۔ میری کمنز نے پروگرام کی ٹیم لیڈر منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ دونوں فریقین نے ای پارلیمنٹ کے قیام، اراکین اسمبلی اور اسمبلی سٹاف کی استعداد کار بڑھانے پر اتفاق کیا۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے کہا کہ ملک میں دہشت گردی کے خلاف سب کو متحد ہونا ہوگا۔ پی ٹی آئی کو بھی اڈیالہ میں بیٹھے قیدی کو چھوڑ کر قومی مسائل کے لیے آگے آنا ہوگا۔ پہلے تو گزارش ہے کہ دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں یک زبان ہونا ہوگا، ہمیں متحد ہونا ہوگا۔ وہ ڈی مورلائز کریں، ان کے خلاف جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا کریں، وہاں پر یقیناً متحد ہو کے جنگ لڑنا مشکل کام ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب اس کو بہت سیریسلی اس کو ٹیک اپ کیا ہے انہوں نے، اور نیا ایکشن پلان ہمیں بنانا پڑے گا۔ صوبائی وزیر بلال یاسین، سینئر رہنما پیپلز پارٹی قمرالزمان قاہرہ کی سابق مشیر، وزیر اعلیٰ چودھری باقر حسین کے ڈیرے آمد، والدہ کی وفات پر اظہار افسوس اور فاتحہ خوانی کی۔ سمن آباد میں صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قمرالزمان قاہرہ سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری باقر حسین کے ڈیرے آئے اور ان کی والدہ کی وفات پر اظہار افسوس کیا۔ اس موقع پر حاجی الطاف چودھری، بہادر علی مہر شبیر اور دیگر بھی موجود تھے۔ مشیر وزیر اعلیٰ حافظ میاں محمد نعمان کا سبزہ زار ہسپتال کا دورہ، سی او ہیلتھ ڈاکٹر زہیب نے ہسپتال کے انتظامی امور کے بارے میں بریفنگ دی۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب اور سینئر لیگی رہنما حافظ میاں نعمان نے دورے کے دوران سبزہ زار ہسپتال ایمرجنسی وارڈ سمیت دیگر ڈپارٹمنٹس کا معائنہ کیا۔ حافظ میاں نعمان نے ادویات کی فراہمی، ڈاکٹرز کی حاضری اور صفائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے ہسپتال میں طبی سہولیات کی بہتری پر زور بھی دیا۔ پی سی ہوٹل میں پیری ڈائٹ نیوٹراسیوٹیکل کے زیر اہتمام افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جبکہ برانڈ اینڈ میڈیا لرننگ ہب کی مارکیٹنگ کمیونٹی کے لیے افطار کانٹیکٹ 2025 کی تقریب سجائی گئی۔ پیری ڈاٹس اور اوور رائٹنگ چائے کے زیادہ استعمال اور مسالے دار کھانوں سے ہونے والی تیزابیت اور بدہضمی کے علاج کے لیے مفید ہے۔ ماہ مقدس میں پیری ڈاٹس نیوٹراسیوٹیکل نے برانڈ اینڈ میڈیا لرننگ ہب کے مارکیٹرز کے لیے پی سی ہوٹل میں افطار کنیکٹ 2025 کی خصوصی تقریب سجائی۔ بزنس یونٹ ہیڈ اے جی پی فرقان مسعود کا کہنا تھا کہ پیری ڈاٹس نیوٹراسیوٹیکل ہربل پروڈکٹ ہے جو کھانے کی بدپرہیزی سے ہونے والے نقصانات کا قدرتی علاج ہے۔ پیری ڈاٹس از بیسکلی اے نیچرل پروڈکٹ، لائف سٹائل پروڈکٹ۔ اگر آپ کو جو ہے آپ کے کھانے کی ہیبٹس یا لائف سٹائل کی ہیبٹس کی وجہ سے ایسیڈیٹی، گیس اینڈ ڈائجیشن یا بلوٹنگ ہوتی ہے تو اس میں دس سروز اے نیچرل سولوشن ٹو دیز پرابلمس۔ تو آپ دوائیوں سے بچ جاتے ہیں وچ آر ہارمفل ایٹ ٹائمس، تو آپ نیچرلی اپنی اس پرابلم کو ریزالو کر لیتے ہیں۔ فاؤنڈر بی ایل ایم ایل سہیب حسن کا کہنا تھا کہ مارکیٹرز کے گروپ کے لیے ایسے ایونٹس ملاقات کا اچھا موقع فراہم کرتے ہیں۔ ہماری جرنی الحمدللہ بڑی سکسیزفل رہی ہے۔ وی اسٹارٹڈ آف وتھ جسٹ ایک گروپ ہم نے چھوٹا سا بنایا تھا، ہمارے ایک دوست کی جاب چلی گئی تھی بیک ان کووڈ، وہاں سے کرتے کرتے ٹوڈے وی آر اے کمیونٹی آف 1000+ مارکیٹرز، اور اب ہم ایک پوری پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی بن چکے ہیں اینڈ وی آر پرووائڈنگ مارکیٹنگ کنسلٹنسی اینڈ ڈفرینٹ سروسز۔ برانڈ مینیجر فیضان تنویر کا کہنا تھا کہ پیری ڈاٹس رمضان میں پکوڑے اور سموسے جیسی اشیاء سے ہونے والی بدہضمی سے نجات کا بہترین حل ہے۔ پیری ڈاٹس ایک کنزیومر پروڈکٹ ہے، کنزیومر ہیلتھ کیئر کا پروڈکٹ ہے، اور یہ اے جی پی کمپنی لمیٹڈ فارماسیوٹیکل ہے، اس کا ایک برانڈ ہے جو کہ کنزیومر پروڈکٹ ہے اینڈ اٹس یوز فار ایسیڈیٹی، گیس اینڈ انڈائجیشن، نیچرل اینڈ ہربل سولوشن پروڈکٹ جو کہ استعمال ہوتا ہے ایسیڈیٹی گیس وغیرہ کے لیے۔ اور آپ کو پتہ ہے رمضان کے اندر جس طرح پکوڑے وغیرہ ہوتے ہیں، استعمال ہوتے ہیں، بہت زیادہ سموسے کھائے جاتے ہیں، پکوڑے کھائے جاتے ہیں، ہمارے روٹین کا پارٹ نہیں ہوتے، تو اس کی وجہ سے ہونے والی ایسیڈیٹی جو ہو جاتی ہے تو اس کے لیے بڑا یہ فائدہ مند ہے۔ پیری ڈاٹس نیوٹراسیوٹیکل پروڈکٹ ہے جو اوور ایٹنگ، چائے کے زیادہ استعمال اور مسالے دار کھانوں سے ہونے والی تیزابیت اور بدہضمی کے علاج کے لیے مفید ہے۔ پیری ڈاٹس کو خاص طور پر پودینے سے تیار کیا گیا ہے جو کہ منٹ فلیور کے ساتھ تازگی کا احساس مہیا کرتی ہے۔ کیمرہ مین وسیم نثار کے ساتھ عمیر افضل، سٹی 42۔
बटाला गोल्ड स्टील का डायरेक्टर्स और स्टाफ के एजाज में इफ्तार डिनर। सीईओ, डायरेक्टर्स और स्टाफ की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ज़ियाफत रेस्टोरेंट में मुनक्कदा इफ्तार डिनर में बटाला गोल्ड स्टील के सीईओ समेत स्टाफ और दीगर ने शिरकत की। इफ्तार डिनर में सीईओ बटाला गोल्ड स्टील मियां ताहिर, मियां तलहा, मियां ज़ुहैब, मियां अवैस भी मौजूद थे। जीएम बटाला गोल्ड स्टील तौसीफ जाहिद भट्ट, अकाउंटेंट अदील, मैनेजर राना कैसर, अवैस आगा, अली इमरान, बिलाल, मलिक इरफान, मोहम्मद कासिम भी शरीक हुए। इस मौके पर तमाम अफराद के लिए बुफे डिनर का अहतमाम किया गया। डायरेक्टर बटाला गोल्ड स्टील मियां तलहा ने कहा कि इफ्तार डिनर का मकसद दफ्तर के माहौल से हटकर एक दूसरे को वक्त देना था। स्टाफ का कहना था कि आज खुशगवार माहौल में भरपूर इंजॉय किया। बॉलीवुड फिल्म लंबी जुदाई का गाना बेकरार रिलीज कर दिया गया है। इंडोनेशियन फिल्म अल महारिम भी सिनेमाओं में रिलीज होगी। MK फिल्म्स डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को रिलीज करने के हुकूक हासिल हैं। Tak ada yang bisa lari dari kematian. Bapak akan meninggalnya hari Selasa. Kliwon. Saya sarankan keluarga untuk melakukan sebuah ritual. Harus dipecahkan semuanya. Begitu piring-piring ini habis, dilanjutkan dengan menyebarkan koin. Terus sampai ke liang kuburan Bapak. Tadi Ibu teriak-teriak, katanya ada Bapak. Ibu ada kabar buruk, Bu. Ibu akan pergi sebentar lagi. Ibu akan ajak kalian. इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना।